कराची के गुल प्लाजा की भड़कती आग 23 घंटे बाद भी ठंडी ना हो सकी। शोलों ने पूरी मार्केट को खोखला कर दिया। 6 घरों के चिराग गुल कर दिए। 100 से ज्यादा अफराद इमारत के अंदर फंसे हैं। उनका कुछ पता न चल सका। दुकानदार फायर ब्रिगेड देर से पहुंचने पर फट पड़े। कहा, ताखीर से आए फायर ब्रिगेड के पास पानी और डीजल तक नहीं था। किससे फरियाद करें? एक दुकानदार ने बताया, मस्जिद का दरवाजा तोड़कर बाहर निकला। लोग हैं सोल्डर्स, फायर ब्रिगेड 1.5 घंटे बाद पहुंची है। पहली जो लोग अंदर फंसे हुए उसमें लेडीज भी शामिल है, बच्चे भी शामिल है। फायर ब्रिगेड की गाड़ी काफी देर के गुल प्लाजा में लगी आग ने कई घरों के चिराग गुल कर दिए। ग्राउंड फ्लोर पर मसनूई फूलों की दुकान में लगी आग ने देखते ही देखते पूरी इमारत को लपेट में ले लिया। 10:15 बजे ऐसा महसूस हुआ कि चारों तरफ धुआं लग गया। तो फायर ब्रिगेड की गाड़ी काफी देर से आई। ग्राउंड पे आग लगी। ग्राउंड से जो मेज़नाइन फर्स्ट और सेकंड पे थे ना जो लोग, उनको रास्ता ही नहीं मिला। हमारी फायर ब्रिगेड 1.5 घंटे बाद पहुंची है। पहली पानी डाल रही है, बोलती है पानी खत्म। इनके पास डीजल नहीं है। दुकानदारों का दावा है कि 100 से 150 अफराद बिल्डिंग में फंसे हुए हैं, जिनका कुछ पता नहीं कि जिंदा भी हैं या नहीं। अभी भी लोग हैं सोल्डर्स। किसी का बेटा है, किसी का बाप है, भतीजा है अंदर। 24 साल का वो लड़का है। रात तकरीबन 1 बजे तक उनकी बात हुई है। वो कह रहे हैं कि रात 1 बजे बात हुई। उसने बताया कि मैं मस्जिद की तरफ गया हूँ, लेकिन उसके बाद फिर उससे राब्ता नहीं हो सका। इमारत से जिंदा निकल आने वाले दुकानदार ने बताया, तमाम दरवाजे बंद थे। मस्जिद का गेट तोड़कर बाहर निकले। मस्जिद के गेट से हमने मस्जिद का गेट तोड़ के बाहर निकले। बाकी जो लोग अंदर फंसे हुए उसमें लेडीज भी शामिल है, बच्चे भी शामिल है। किसी से राब्ता हो रहा है, किसी से नहीं हो रहा, लेकिन कुछ पता नहीं चल रहा कि अंदर वो जिंदा है या इंतकाल कर गया। इमारत के दरवाजे और खिड़कियां बंद होने की वजह से फायर फाइटर्स और रेस्क्यू को भी मुश्किलात का सामना है। रास्ता नहीं है। कोशिश की जा रही है कि ये जो आग लगने से जो खिड़कियां टूटी हैं, गिरी हैं, वो किसी तरीके से जो खुल जाए। छोटे छोटे से रास्ते हैं जी, ये भी हमने खुद बनाए ताकि फायर फाइटिंग हो सके। कई घंटों से दहकते शोलों ने गुल प्लाजा की बिल्डिंग को खोखला कर दिया। पिछले हिस्से गिरने के बाद इमारत का सामने का हिस्सा भी जमींबोस हो गया। कई जगह दरारें पड़ गई। KMC, रेस्क्यू 1122, पाक बहरिया और पाकिस्तान एयरपोर्ट अथॉरिटी के एहलकार आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। गुल प्लाजा शॉपिंग मॉल में तकरीबन 1200 दुकानें हैं। इमारत की छत पर गाड़ियां और जनरेटर्स भी मौजूद हैं। बिल्डिंग मखदूश करार देकर सील कर दी गई है। भाई दुकान से लाइट जलाकर सिग्नल देता रहा। कॉल पर बोला कि मैं मर जाऊंगा, मुझे बचा लो। गुल प्लाजा में लगी आग के बाद लापता नौजवान के भाई की ARY न्यूज से गुफ्तगू। कहा, खिड़की तोड़ने की कोशिश की लेकिन कामयाबी न मिली। एक और नौजवान ने बताया, उसका भाई डर की वजह से बाहर नहीं निकल सका। दुकान के अंदर बैठा रहा, लेकिन सुबह से उससे कोई राब्ता नहीं हो पा रहा। उसकी कॉल आई थी 10:30 बजे। बोल रहा है, भाई मैं मर जाऊंगा, इधर आग लगी हुई है, मुझे बचा लो। हमारी मेन दुकान थी बाहर की। अंदर से लाइट जला के वो सिग्नल दे रहा था। मैं खिड़की तोड़ने की काफी कोशिश की है, कुछ नहीं हुआ। छोटा भाई फैजान काम करता था क्रोकरी का। डर के बाहर नहीं आया। मैं बोला अभी तो सेफ है, दुकान के अंदर है। फिर उसके बाद नहीं राब्ता हुआ। कौन लापता है? मेरा बिलाल। उसके साथ 2 बच्चे भी, हैदर फिजर। हम लोगों का राब्ता हो रहा था और राब्ता होते होते ना एकदम मोबाइल बंद हो गया, ऑफ हो गया। उसके बाद हमारा कोई राब्ता नहीं हो रहा है। सूबाई वजीर सईद गनी कहते हैं, गोल प्लाजा सानहे में अब तक 59 अफराद के लापता होने की तस्दीक हुई है। ARY न्यूज से गुफ्तगू में कहा कि इमारत में पहले आग मुकम्मल बुझाई जाएगी। कूलिंग के बाद मलबा हटाकर लापता अफराद तलाश किए जाएंगे। माली मदद की बात है ना, कारोबारी इंसान का वो इतना बड़ा इशू नहीं, उसको सॉर्ट आउट करना है। हमारे लिए जो पहला मसला है वो है जो लोग लापता हैं और जो अभी भी इस बिल्डिंग के अंदर है, सब परेशान है। कई हैं या जो मिले भी हैं, कई तो इत्तेफाक से जाने वाले भी हमारे निकल भी है कि काम कर रहे हैं। जैसे ही वो कूलिंग करेंगे उसके बाद कोशिश करेंगे कि अंदर जाके मलबा निकाल के किसी तरह से लोगों को तलाश करें। ये सब कुछ हुकूमती लापरवाही का नतीजा है। पर वक्त इकदाम किए जाते तो इतना नुकसान न होता। ताजी रहनुमा फट पड़े। सदर जोड़िया बाजार एसोसिएशन मुजम्मिल चैपल का कहना है कि मार्केट दोबारा खड़ी करेंगे। सूबाई विफाकी हुकूमतें और फील्ड मार्शल से अपील है, ताजे बरादरी को सहारा दें। सदर गुल प्लाजा मार्केट एसोसिएशन मोहम्मद इस्माइल कहते हैं, अब तक 50 लोग मलबे तले दबे हुए हैं। हुकूमती रिलीफ काम से मुतमिन नहीं। नायब सदर सिद्दीक तरीन ने कहा कि हुकूमत ने हमारे साथ कोई तावन नहीं किया। ये
मार्केट दोबारा से खड़ी होगी। दुख भरी घड़ी में इनके साथ हैं और मैंने इनसे रिक्वेस्ट की है कि हेल्प डेस्क बनाएं, पता चले कि कितना नुकसान हुआ है। और मेरी सूबाई गवर्नमेंट बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, वजीर आजम पाकिस्तान और हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, प्लीज आप लोग हमारी हेल्प करें। गहमा गहमी की सूरत हाल है, बंदे काफी लापता हैं जिनकी अभी तक तस्दीक नहीं हो पा रही। 50 लोग मिस है, बहुत सी ग्राहकों की फैमिली भी मिस है। मुतमईन नहीं है, ये बहुत लेट आया है और इनकी खाली गाड़ियां भी आई जिसमें पानी भी नहीं था। आगे ताकि भी कहता था। किसी की कोताही हुई तो सजा दी जाएगी। वजीर आला मुराद अली शाह का गुल प्लाजा का दौरा, मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि कराची में नहीं था, सानहे की इतला देर से मिली। लोग बातें बहुत बनाते हैं। वजीर आजम ने मुझसे राब्ता नहीं किया, सिंध हुकूमत से किया होगा। कोशिश होगी ताजिरों के नुकसान का शफाफ तरीके से अजाला किया जाए। मानता हूं इमारतों की रेगुलराइजेशन को हम संभाल नहीं सके। 10:27 पे यहाँ पहला पहुंचा था फायर टेंडर, तो लेट नहीं हुआ। 10:16 पे इधर से इतला गई है, लेकिन लोग कह रहे हैं तो हम उनकी बिल्कुल तहकीक होगी कि किसने किसी की कोताही हुई तो उसको बिल्कुल सजा मिलेगी। मैं खुद कराची में नहीं था। एक तो लोग बातें बहुत बनाते हैं, वो तो मैं शाम को आया हूँ तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे। मुझे रात को देर से इत्तला मिली थी। छोटे ताजिर ट्रांसपेरेंट तरीके से उनके नुकसान का अजाला किया जाए। वज़ीर आज़म साहब ने अभी तक मुझसे राब्ता नहीं किया, हुकूमत से शायद किया। एक महाजन कौमी मूवमेंट के सरबराह पहुंचे, लोगों को कह रहे थे कि आप मैंने सुना है, का मुजाहरा करें। मैंने सुना है ऐसे लोग हैं जिनका सिर्फ काम है इंतशार फैलाना, की बात पे ध्यान नहीं देता। शहर में ऐसी गैर कानूनी तामीरात अभी भी बन रही है, उनमें कोई फायर सेफ्टी मौजूद नहीं है। मैं 100% आपसे इत्तेफाक करता हूँ। जब ये निज़ाम ऐसा लाया गया था, उसके बाद जो इसके अंदर डिटोरेशन हुई, और मैं ये एडमिट करता हूँ कि हम नहीं संभाल सके उसको। वजीर आला ने गुल प्लाजा के ताजिरों के नुकसान का अजाला करने के लिए कमेटी बना दी है। साबिक सदर कराची चैम्बर जावेद बलवानी ने ARY न्यूज से गुफ्तगू में बताया, वजीर आला सिंध ने यकीन दहानी कराई है कमेटी में ताजिरों के नुमाइंदे शामिल होंगे। मजीद बता रहे हमारे नुमाइंदे अंजुम वहाब। थाने वाली जगह पर मौजूद हैं कराची चैम्बर के साबिक सदर जावेद बलवानी भी यहाँ पर मौजूद हैं। जावेद बलवानी साहब से पूछते हैं कि क्या सूरत हाल है, वो रेस्क्यू ऑपरेशन से मुतमईन है और ताजरों के नुकसान का अंदाजन क्या तखमीना होगा जो यहाँ पर हो चुका है, अब तक मार्केट गिर चुकी है। हमने CM से बात की है, CM ने मुझे अभी कहा है कि जावेद भाई कल मैं मीटिंग बुलाता हूँ और आप इनका पूरा मार्केट के लोगों का पूरा हिसाब लेके आओ। हमने कराची चैम्बर में आज एक मीटिंग बुलाई थी, उसमें 40 के करीब लोग जमा हुए थे। कल तक हम सारी डिटेल निकाल लेंगे कि हम लाइट्स लगवाने। लाइट आप लगवा के दे रहे हैं? नहीं, KMC वाले लाइट्स दे रहे हैं। मेरी अभी डिप्टी मेयर से बात हुई, उसने बोला जावेद भाई अभी आ रहे हैं। 24 घंटे हो चुके होने को। नहीं, वो अभी हमने इनको कहा कि यहाँ लाइट्स लगाओ, जहाँ जहाँ लाइट्स हैं वहाँ से सर्च लाइट मारो ताकि बिल्डिंग नजर आए। जावेद बलवानी साहब ने बताया कि CM साहब से इनकी बात हुई, उन्होंने कहा कि कमेटी बना दी है, जो यहाँ नुकसान हुआ है ताजरों का तो शफाफ तरीके से ताजरों का जो नुकसान का उसका अदाला किया जाएगा। जी, मेयर कराची मुर्तजा वहाब आग लगने के 23 घंटे बाद गुल प्लाजा पहुंच गए। ताजिर मेयर की ताखीर से आमद पर मुश्तइल हो गए, उनके खिलाफ नारे लगाए। ARY न्यूज से गुफ्तगू में मुर्तजा वहाब ने कहा 65 लोग लापता हैं। रेस्क्यू हुकाम से कहा है इमारत तोड़कर अंदर घुसे, लोगों को निकालने की कोशिश करें। टारगेट देखें आपके सामने है कि आग बुझा ली गई थी, उसकी कूलिंग का एक प्रोसेस होता है, वो प्रोसेस अभी भी चल रहा है। ठीक है। जो लोग मिसिंग हैं, हमारा टारगेट ये है कि उन लोगों की बॉडीज को हम ट्रेस कर सकें। जो एक्सकेवेटर वगैरह जो भी है वो रिक्वायर्ड चीजें हैं वो मौजूद हैं यहाँ पे, बस एक्सेस क्रिएट करें। 65 का नंबर है जो अभी तक की हमारे पास तफसीलात हैं। हमारा भी टारगेट यही होना चाहिए कि किसी भी तरीके से एक्सेस क्रिएट करें और अगर तोड़ना पड़ता है किसी चीज को तोड़ के अंदर घुसें ताकि उन बॉडीज को। कब तक आप प्रोसेस में खुद यहाँ पर मौजूद है। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नेम रहमान मीडिया से गुफ्तगू करें। नहीं करते कि लोगों के साथ क्या हो रहा है, इनके अलल्ले तलल्ले, इनकी अय्याशियां, इनकी करप्शन, इनकी लूटमार। ये जो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है, ये किस मर्ज की दवा है? ये जो इतने कोड्स बने हुए हैं बिल्डिंग के, इन पर कौन इंप्लीमेंट करवाएगा? एक्सटिंग्विशर है कि नहीं आग बुझाने वाला आला? एग्जिट उनका क्या हाल है? उन सीढ़ियों के ऊपर अगर रास्ते नहीं बने हुए तो किसकी जिम्मेदारी है? किसकी जिम्मेदारी है कि यहां से 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर के रेडियस पर 2 फायर स्टेशन मौजूद हों और वो वक्त पे ना पहुंच सकें, किसी के पास पानी ना हो, कोई गाड़ी चलने के लिए डीजल ना हो। जो बेचारे फायर फाइटर्स हैं उनको ये टोपी लगाकर और जूते पहनाकर समझते हैं कि हमने पूरी किट दे दी है।
یہ جو PPEs اس کی ہوتی ہیں, اس طرح کی جو تیسرے درجے کی آگ تھی, اس کا اپنا پروٹوکول ہوتا ہے, ہر وقت اویلیبل ہونا چاہیے, وقت پہ ہی آ جاتا ہے تو شاید انسانی جانوں کا اتنا ضیاع نہیں ہوتا. لیکن یہ میئر کے ماتحت یہ براہ راست ہے, اور اسی طرح کیا میئر اور کیا صوبائی حکومت اور کیا وفاقی حکومت, پیپلز پارٹی تو ہر جگہ موجود ہے, تو کون ذمہ دار ہے اس بات کا؟ صرف یہ آ کر 23 گھنٹے بعد ہاتھ ہلا کر چلے جائیں اور پھر یہ سمجھیں کہ جو ہے وہ جھوٹ بول کر لوگوں کو دھوکہ دے کر یہ کوئی پذیرائی حاصل کر لیں گے, یہ پریزنٹیشن دے کر لوگوں کو دھوکہ دے دیں گے. یہ صرف ان کو دھوکہ دے سکتے ہیں جنہوں نے مسلط کیا ہے, یہ صرف ان کے آسرے پر یہ سارے کام چل رہے ہیں. سسٹم کو مسلط کیا گیا ہے صوبے پر, لوگوں کو ہمارے سروں پر مسلط کیا گیا ہے, جس کے نتیجے میں ہمارے بچے مر رہے ہیں اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اس طرح خاموش تماشائی بن کر ہم اپنے بچوں کو مزید نہیں مار سکتے. ابھی اس وقت موقع نہیں ہے, کیونکہ ابھی اندر لوگ پھنسے ہوئے ہیں, لاشیں ہیں موجود. بس اللہ کی طرف سے کوئی معجزہ ہو جائے اور لوگ بچ جائیں. میں انشاءاللہ میں اس پر بات کروں گا کہ اس شہر میں اب اس طرح نہیں چلے گا, اب لوگوں کو باہر نکلنا پڑے گا. ہم کال دیں گے ان قریب انشاءاللہ, لیکن میں اس وقت بات نہیں کر رہا اس پر. لیکن اب یہ جو آئیں گے اور کمپنسیشن کا اعلان کریں گے, یہ کمپنسیشن کا مسئلہ نہیں ہے, یہ پروٹیکشن کیوں نہیں کر رہے آپ؟ یہ اتنی بلڈنگز یہاں پر موجود ہے, کیا سب پر یہ بلڈنگ کوڈ اپلائی ہوتا ہے؟ ان کے کھاتوں میں ہوتا ہے, SBCA کے کھاتوں میں ہوتا ہے, اس لیے کہ ان کا جو انسپیکٹر آتا ہے یا ان کا کوئی عملے کا آدمی آتا ہے, اس کا پیٹ بھر دیا جاتا ہے, اور وہاں سے لے کر زرداری ہاؤس تک دھندا چل رہا ہے, سسٹم چل رہا ہے. کراچی کے گل پلازا میں لگنے والی آگ بجھانے کی کوششیں جاری ہیں. مزید بتا رہے ہیں نذیر شاہ, جو اس وقت ترجمان ریسکیو 1122 کے ساتھ گل پلازا سے متصل عمارت کی چھت پر موجود ہیں. دیکھیں, میں اس وقت گل پلازا کے قریب ایک بلند مقام پر موجود ہوں. اس وقت بھی پوری مارکیٹ کسی تباہ زدہ, کسی جنگ زدہ علاقے کا منظر پیش کر رہی ہے. ابھی بھی آگ لگی ہوئی ہے. اس وقت ترجمان ریسکیو 1122 حسان ہمارے ساتھ موجود ہیں. انیشلی جب ہمیں اطلاع ملی ہے, اس کے فوراً بعد جب ہم نے یہاں پہ رسپانس کیا تو لوگوں کا جمع غفیر بہت زیادہ, جس کے بعد ہمیں مزید بیک اپ بلانے میں مشکلات کا سامنا ہوا. یہ شاپنگ مال تھا, فل فلیج شاپنگ مال تھا, اور سیٹرڈے نائٹ تھی جب آگ لگی, اور 10 بجے کے قریب ادھر آگ کی اطلاعات تھی. تو فیملیز کا رش جو ہے اس کے اندر موجود تھا. جو یہاں کی انتظامیہ ایگزٹس کاؤنٹ کروا رہی ہے وہ نارمل ایگزٹس ہیں. فائر ایگزٹ ہمیشہ بلڈنگ کے پریمیسز کے ساتھ اٹیچڈ ہوتا ہے, لیکن وہ بلڈنگ کے باہر ہوتا ہے. 80 سے 90% ہم نے آگ پہ قابو پا لیا. 1200 دکانیں تھیں, اس میں اتنا مٹیریل ہے کاسمیٹک کا, پرفیوم کا, وہ بھی جل رہا ہے اس کے اندر. صورتحال آپ کے سامنے واضح ہے. لوگوں کا اربوں روپے کیسے پلک جھپکنے میں راکھ ہو گیا, اور جو متعلقہ ادارے, متعلقہ انتظامیہ, سندھ حکومت, وہ دیکھتے رہے. نہ کسی کا مال بچا سکے, نہ کسی کی جان بچا سکے, اور لوگ ایسے ہی اپنے آنکھوں کے سامنے اپنی زندگی بھر کی جمع پونجی کو جلتے ہوئے دیکھتے رہے. جی, لوگ اندر مر رہے ہیں, حکمران اپنے دفاتر میں بیٹھے رہے, اربوں کا نقصان ہو گیا, لوگ بے روزگار ہو گئے. گل پلازا کے متاثرین پھٹ پڑے, کہا زندگی بھر کی جمع پونجی جل گئی, ہمارا نقصان کون بھرے گا؟ آگ شارٹ سرکٹ سے نہیں لگی. پہ لوگ بے روزگار ہو گئے, لوگ اندر مر رہے ہیں, ہماری جمع پونجی چلی گئی, تم لوگ اندر بیٹھے ہوئے ہو, ابھی تک باہر نہیں نکلے. کیسے لوگ ہو تم لوگ کے اندر خوف خدا نہیں ہے. ہم کیا معافی مانگنے کے لیے بس معاف کرتے رہے؟ ہمارا نقصان کب بڑھے گا؟ بچے بے روزگار, کتنے ماں باپ یہاں پہ کماتے تھے, کہ ہمارے باپ کی جمع پونجی لٹ گئی, ہمارے باپ کی آخری نشانی تھی. اربوں کا نقصان ہوا ہے, ہمارے اربوں کا نقصان ہوا, ہمارے باپ کی آخری نشانی تھی, ہمارے باپ اس دنیا میں. یہ ہنر ہے ہماری, میں کرایہ تھا ان کے, ہماری 3 سے 4 کروڑ نقصان. یہ مال یہ بچے مجھے مشکل سے 2 لاکھ میں مال بچے ہوں گے. میرے تباہی کے عالم نہیں. اور آپ کو بتائیں کہ گل پلازا میں لگی آگ 23 گھنٹے بعد بھی نہ بجھائی جا سکی. اس وقت وہاں پر کیا صورتحال ہے, کیا کیا انتظامات مزید کیے جا رہے ہیں؟ ہمارے نمائندگان وہاں پر موجود ہیں. سلمان لودھی موجود ہیں احمد جناح روڈ پر, جبکہ انجم وہاب موجود ہیں گل پلازا کے عقبی حصے پر. سب سے پہلے سلمان, آپ سے جاننا چاہیں گے اس وقت کیا صورتحال ہے, کیا بتایا جا رہا ہے, مزید کتنا وقت درکار ہے؟ دیکھیں, ایسٹیمیٹڈ ٹائم 5 سے 6 گھنٹے بتایا جا رہا ہے کہ مکمل طور پر قابو پانے کے لیے, لیکن ابھی یہ اپڈیٹ یہ آئی ہے 80% آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. فرنٹ کی جتنی دکانیں ہیں دونوں اطراف کی
वहां पर गई है, लेकिन अंदर की साइड पे अभी भी गोदाम में आग लगी हुई है। फायर ब्रिगेड की जानिब से जब पानी डाला जाता है तो अंदर शदीद किस्म का धुआं आता है। फायर ब्रिगेड कहती है अंदर की साइड, बेसमेंट की साइड पे कुछ मुकामात ऐसे मालूम होते हैं जहां पर इस वक्त भी आग लगी हुई है। एक और अपडेट यह है कि 23 घंटे बाद सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन अब शुरू किया गया है। जो फ्रंट की जिन दुकानों पर आग बुझी है वहां पर अमला गया है, रजाकार, रेस्क्यू रजाकार गए हैं और लोगों की तलाशी का अमल भी शुरू कर दिया गया है। कुछ हमने रजाकार देखे जो फ्रंट की और एतराफ की जहां पे कूलिंग का अमल मुकम्मल हो गया था वहां पर दाखिल हुए हैं, लेकिन अब तक उन्हें कोई वहां पर जिंदा या जख्मी तो शहरी नहीं मिला। लेकिन सर्च और रेस्क्यू ऑपरेशन भी जहां पर शुरू कर दिया गया है तकरीबन 22-23 घंटे बाद। स्नारकल की मदद से फ्रंट में और एतराफ में इस वक्त भी मुसलसल पानी ही डाला जा रहा है। बीच की कुछ दुकानों और गोदामों में आग लगी हुई है। ना सिर्फ मेजनाइन की, फर्स्ट फ्लोर की और थर्ड फ्लोर की भी कुछ दुकानें बताई जा रही हैं। बीच की जो हिस्सा है वहां पर जहां पर नहीं एक्सेस हो पा रहा पानी का, वहां पर इस वक्त भी आग लगी हुई है और उस पर भी काबू पाने की कोशिशें की जा रही हैं। जी ठीक है, अंजुम आप मौजूद हैं गुल प्लाजा के अगबी हिस्से में। अंजुम, आपकी जानिब आएंगे, बताइएगा इस वक्त ऑन ग्राउंड यहां पर क्या सिचुएशन है और क्या किसी को जिंदा निकाला गया अभी तक? जी बिल्कुल, अगबी से मैं मौजूद हूँ, लेकिन यहाँ पर ऐसी कोई सूरत हाल नहीं नजर आई। कूलिंग का अमल जिस तरह यहाँ पर जारी है, रिपोर्टर ने भी बताया कि कूलिंग का अमल जारी है। फ्रंट की जो दुकानें थी वहाँ पर मुकम्मल तौर पर आग बुझाई जा चुकी है, जबकि ऊपर की फ्रंट के हिस्से में आग बुझाई जा चुकी है। और सूरत हाल ये है कि अब रेस्क्यू ने कूलिंग का अमल शुरू कर दिया हुआ है, लेकिन अभी जिस तरह के फ्रंट की दुकानों पर उन्होंने सर्च का ऑपरेशन शुरू किया, लेकिन अभी जो गली वाली साइड है वहाँ पर अभी रेस्क्यू का अमल नहीं शुरू हो सका है, सर्चिंग का ऑपरेशन नहीं शुरू हो चुका है। ऑन ग्राउंड सूरत हाल यही है कि अभी भी कूलिंग का अमल जारी है। फायर ब्रिगेड मुसलसल पानी फेंक रही है और धुआं उठ रहा है, लेकिन यही कहना है कि अंदर की जो दुकानें हैं, जो बेसमेंट में हैं या अंदर जो दुकानें रह गई हैं, उनको बुझाना अभी नामुमकिन है, क्योंकि रेस्क्यू एहलकार अंदर नहीं जा सके हैं। जब ये अंदर जाएंगे तो सूरत हाल वादे होगी कि जिंदा कोई शख्स बचा है नहीं बचा, वो अंदर जाने के बाद ही सूरत हाल वादे होगी। लेकिन अभी रेस्क्यू एहलकार फ्रंट के हिस्से में तो दाखिल हो सकते हैं, लेकिन पीछे या अगवी हिस्सों में जाना या अंदर के हिस्सों में जाना उनके लिए नामुमकिन है, क्योंकि इमारत भी काफी मखदूश हो चुकी है। माहिरीन के मुताबिक जो 11-12 के जहाँ जो लोग यहाँ पर है फायर फाइटर मौजूद, उनका कहना है कि इमारत में कई जगह क्रैक पड़ चुके हैं, जिसकी वजह से इमारत के गिरने का भी खतरा हो सकता है। तो इन तमाम चीजों को मद्देनजर रखते हुए सर्च एंड रेस्क्यू का ऑपरेशन शुरू किया जाएगा। ताहम जिस हद तक हो सकता है रेस्क्यू एहलकार अपनी जानें हथेली पर रखकर फ्रंट के हिस्से में तो जो दुकानें थी वहां पर उन्होंने अंदर जाने की कोशिश भी की है और लोगों को ढूंढने की भी कोशिश की है, लेकिन कोई जिंदा शख्स उनको नहीं मिला है, ना कोई अभी कोई डेड बॉडी उनको मिल सकी है। तो ये सूरत हाल है। ताजिर यहाँ पर काफी इश्ताल और गम गुस्से की कैफियत में पाए जाते हैं। मेयर कराची भी आए थे, नारेबाजी भी हुई थी। ताजिरों का आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। यहाँ पर आपको बताएं कि ताजिरों के एहतजाज के बायस मुर्तजा साहब डीसी ऑफिस के अंदर मौजूद हैं और मुश्तिल अफराद की डीसी ऑफिस का गेट तोड़ने की कोशिश। आपको यह भी बताएं कि इस हवाले से इजाफी नफरी को भी बुला लिया गया है। मेयर मुर्तजा वहाब की आमद पर ताजिरों की जानिब से एहतजाज किया गया था और नारेबाजी किए गए थे, जिसमें कहा गया था कि मेयर नामंजूर। मेयर कराची ने गुल प्लाजा के सादे समय चंद अफराद को डीसी ऑफिस बुला लिया है और मेयर कराची मुर्तजा वहाब की जानिब से मुतालिका अफसरान की सरजनिश भी की गई है। तो सूरत हाल ये है कि 23 घंटे बाद मेयर कराची मुर्तजा वहाब जाए वकू पर पहुंचे थे वहां की सूरत हाल का जायजा लेने के लिए, जिसके बाद ताजिरों की जानिब से शदीद गम गुस्से का इजहार किया गया था। उनके खिलाफ नारेबाजी भी की गई थी। नजीर शाह हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से जान लेते हैं। नजीर, बताएगा क्या सूरत हाल है इस वक्त? बिल्कुल, देखिए मुर्तजा वहाब अब से कुछ देर कबल यहाँ पर पहुंचे थे और हमने उनसे बात की कि आप तकरीबन 23 घंटे के बाद यहाँ पर पहुंचे हैं। तो जैसे ही वो इस डीसी ऑफिस के गेट से बाहर निकले और ताजिरों ने उनको देखा और उनके अंदर शदीद इश्ताल पाया गया, उन्होंने फौरन से मेयर कराची के खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी, जिसको देखकर मेयर कराची जो डू नॉट क्रॉस वाली पट्टी थी उससे उठाकर तेजी से गुल प्लाजा की जानिब अपने हिफाजी हिसार में गए। और जब वो वहां का विजिट करके वापस आए तो बहुत बड़ी तादाद में ताजिर वापस आए। इनके जो साथ हिफाजत में जो पुलिस एहलकार थे और दीगर सिक्योरिटी जो वार्डन थे, उन्होंने इनको यहाँ से बमुश्किल लोगों के जंगल से निकालकर डीसी ऑफिस के अंदर जैसे ही आए
تو جو تاجر تھے انہوں نے دروازے زور سے بجانے شروع کر دیے، دروازے توڑنے کی کوشش کی، جس کے بعد جو ضلعی پولیس ہے ان کی جانب سے گیٹ کے اوپر کئی اہلکاروں کو کھڑا کر دیا گیا تاکہ کوئی شخص اندر آ کر میئر کراچی کو نقصان نہ پہنچا سکے، اور پھر مسلسل وہ میئر کراچی نامنظور، میئر کراچی قاتل کے نعرے لگاتے رہے۔ اس وقت جو میئر کراچی مرزا وہاب ہے وہ ڈی سی آفس کے اندر ایک کمرے کے اندر موجود ہیں، اور گل پلازا کے صدر بھی اب سے کچھ دیر پہلے پہنچے اور اندر مذاکرات جو ہے وہ کیے جا رہے ہیں، بات چیت کی جا رہی ہے۔ ہم نے تو یہ مناظر دیکھے نا، جب تاجروں کی جانب سے احتجاج کیا جا رہا تھا، شدید نعرے بازی بھی کی جا رہی تھی، جب وہ وہاں پر پہنچے، آپ کی بھی ان سے بات ہوئی تھی میئر کراچی سے، آپ نے بھی سوالات پوچھے تھے، کیا کہا تھا انہوں نے؟ بالکل، دیکھیں میں اس وقت بھی وہیں اندر موجود ہوں جہاں میری مرزا وہاب سے بات ہوئی تھی۔ میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ اتنے یہاں پر پہنچے ہیں تو کب یہ کام شروع ہوگا، کتنے لوگ پھنسے ہوئے ہیں، تو انہوں نے نمبرز اپڈیٹ کیے، تو ان کا کہنا تھا کہ 65 لوگوں کی ہمارے پاس اس وقت تصدیق ہوئی ہے۔ اس سے پہلے سعید غنی نے بتایا تھا 59 لوگ ہیں، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم کوشش کریں گے کہ اس عمل کو مکمل کریں اور لوگوں کی جان بچائیں۔ لیکن ہم نے اس سے یہی سوال کیا کہ سعید غنی سے بھی ہم نے یہ سوال کیا تھا کہ جب ریسکیو عمل مکمل ہو جائے گا تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جو لوگ اندر موجود ہے ان کی زندگی کے ساتھ کس طرح کی سچویشن ہو، تو ان کا وہ کوئی واضح جواب نہیں دے سکے۔ اور اسی بات کا غم و غصہ جو تاجر برادری ہے، جو عوام ہے، عام لوگ بھی ہیں، وہ یہاں پر بہت بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ جیسے ہی انہوں نے مرزا وہاب کو دیکھا تو انہوں نے بہت زیادہ اشتعال میں لوگ تھے، اس وقت بھی وہ دروازے کے باہر کھڑے ہوئے ہیں، جبکہ مرزا وہاب اس وقت ڈی سی آفس کے اندر موجود ہے، ان کے ساتھ گل پلازا کے صدر بھی موجود ہے، اور پولیس کی نفری جو اضافی نفری طلب کی گئی تھی اس کو گیٹ پر کھڑا کر دیے گئے، گیٹ ڈی سی آفس کے چاروں طرف سے بند کر دیے گئے تاکہ کوئی بھی شخص اندر آ کر کوئی شرپسندی نہ کر سکے، اور اس وقت اندر جو یہ ملاقات کا سلسلہ جاری ہے۔ جی، ملاقات کا سلسلہ جاری۔ نذیر، بہت شکریہ آپ کا اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ انجم وہاب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں۔ انجم، میئر کراچی یہاں پر پہنچے ہیں، تاجروں کی جانب سے احتجاج بھی کیا جا رہا ہے، کیا کوئی بات چیت ہو سکی جو تاجر ہیں جن کا غم و غصہ ہے اس کو کیا جا سکے؟ میئر کی جانب سے کوئی ہدایات جاری کی گئی، کچھ بات کی انہوں نے؟ جی بالکل، بات تو انہوں نے کی ہے کہ جی ہمارا ریسکیو کا عمل جاری ہے، سرچ اینڈ ریسکیو بھی شروع کی جائے گی، لیکن وہ تاجروں سے بات نہیں کرنا چاہیے انہوں نے، کیونکہ جیسے ہی وہ باہر نکلے تو تاجروں نے احتجاج شروع کر دیا، نعرے بازی شروع کر دی، میئر کراچی نامنظور، تو وہ فوراً گلی کی طرف چلے گئے، جو گل پلازا کی بیک گلی والی سائڈ ہے وہاں چلے گئے۔ حصار میں وہ گئے تھے اور وہاں سے وہ گھوم پھر کے واپس آ گئے، جائزہ لینے کے بعد وہاں پر کچھ ان سے بات چیت کرنے کی بھی کوشش کی گئی، میڈیا نے، ہم نے بھی ان سے سوال کیے کہ اتنے گھنٹوں بعد آپ یہاں پر ہیں، تاجر اشتعال میں ان کے پیارے یہاں، کچھ جو تاجروں نے یہ بتایا تھا کہ ان کے پیارے یہاں پر ابھی تک اندر موجود ہیں، ان کی بات بھی ہوئی ہے، یہاں پر بیسمنٹ میں موجود ہیں، ان کو نکالنے کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ جب یہ کولنگ کا عمل مکمل ہو جائے گا تو اس کے بعد سرچ اینڈ ریسکیو کا آپریشن بھی شروع کیا جائے گا، لیکن تاجر ان کی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں تھے۔ اس کے بعد میں پھر ڈی سی آفس کی جانب تیز قدموں سے چلتے ہوئے آئے، اور یہاں پر بھی سیکیورٹی نے ان کو حصار میں رکھا، گیٹ سے اندر جانے کی کوشش انہوں نے کی، تاجروں نے بھی اندر جانے کی کوشش کی، لیکن سیکیورٹی اہلکاروں نے تاجروں کو اور مشتعل عوام کو اندر نہیں جانے دیا، لیکن عوام بہت زیادہ مشتعل تھی، فوری طور پر گیٹ بند کر دیا گیا، کچھ اندر جانے میں کامیاب ہو گئے تھے، لیکن بیشتر تعداد باہر موجود تھی، انہوں نے گیٹ بجا کر میئر کی ابھی کچھ عہدیداران سے بات ہو رہی ہے اور کچھ کی سرزنش بھی انہوں نے کی ہے۔ آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، رافع حسین اس وقت بتائے گا کیا صورتحال دیکھ رہے ہیں آپ عمارت کی؟ جی بالکل، دیکھیں اس وقت بھی عمارت کی جو دوسری منزل ہے اس میں آگ بھڑک رہی ہے اور فائر بریگیڈ کا عملہ اسے بجھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ جو فرنٹ سائڈ ہے اس پر آگ تو بجھ گئی ہے، لیکن اندرونی جو جگہ ہے اس میں اندرونی جو منزلیں ہیں وہاں پر اس وقت آگ جو ہے وہ بھڑک رہی ہے، اس کے شعلے جو ہیں وہ بلند ہوتے ہیں اور فائر بریگیڈ حکام اس کو بجھانے کی مستقل کوشش کر رہے ہیں۔ نیوی کی گاڑیاں بھی یہاں پر موجود ہیں، سندھ رینجرز بھی یہاں پر موجود ہے۔ سب سے زیادہ بڑا مسئلہ جو یہاں پر آ رہا ہے کہ عوام جو ہے وہ یہاں پر بہت بڑی تعداد میں موجود ہے، اور جو پولیس اہلکار ہیں اور دیگر عملہ ہے وہ ان کو روکنے میں ناکام ہو رہا ہے، وہ یہاں آ کر تصویریں بنا رہے ہیں، جس کی وجہ سے ریسکیو کا جو سلسلہ ہے یا جو آپریشن ہو رہا ہے آگ کو بجھانے کا اس میں خلل پیدا ہو رہا ہے۔ واٹر براؤزر بار بار آ رہے ہیں، فائر بریگیڈز بار بار آ رہی ہیں، ایمبولینسز گزر رہی ہیں، تو اس میں جو ہے بڑی پریشانی ہو رہی ہے۔ ہماری ٹھیک ہے، رافع حسین اس حوالے سے آگاہ کر رہے تھے، ان کا یہی کہنا تھا کہ کچھ لوگ یہاں پر آ رہے ہیں جو تصویریں بنانا ان کو ہٹانے کی اس وقت کوشش کی جا رہی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کو امریکی صدر کی جانب سے غزہ کے لیے بورڈ آف پیس میں شمولیت کی دعوت موصول ہوئی ہے۔
ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے پاکستان غزہ میں امن و سلامتی کے لیے بین الاقوامی کوششوں میں بھرپور طور پر شامل رہے گا. مسئلہ فلسطین کے پائیدار حل کے لیے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حمایت جاری رکھے گا. غزہ میں دیرپا امن کے قیام کے لیے بین الاقوامی تعاون ناگزیر ہے. سلیکشن کے لیے آکشن پر اتفاق. پی ایس ایل سیزن 11 میں ڈرافٹ کے بجائے پہلی بار کھلاڑیوں کی نیلامی ہوگی. ذرائع نے بتایا ہے کہ پی ایس ایل گورننگ کونسل کی ورکنگ کمیٹی کے اجلاس میں کئی اہم فیصلے کر لیے گئے. نئے سیزن میں تمام پرانی ٹیموں کو 4 کھلاڑی ریٹین کرنے کی اجازت ہوگی. ایک برانڈ ایمبیسڈر بھی مقرر کیا جا سکتا ہے. مینٹور اور رائٹ ٹو میچ کے خاتمے پر بھی اتفاق ہو گیا. کمیٹی کی تمام سفارشات چیئرمین پی سی بی کو بھیج کر حتمی فیصلہ کیا جائے گا. محسن نقوی چند دن میں اعلان کریں گے. اس کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے آبائی نیوز.